नाजेबा किस्म की वायरल हो रही है और उसको बताया जा रहा है कमेंट्री करने वाला कि ये सुहेल अफरीदी की रैली में जो है वो एक नाजेबा किस्म का जो पंजाबी में टोटा कैसे है जिसे वो कोई ऐसा हुआ है, तो ये क्या मतलब ये कोई बदनाम करने की साजिश है या ये क्या हो रहा है? वीडियो आपने देखी है? जी देखिए। VPN लगा के देखिए। नहीं सर, व्हाट्सएप ग्रुप्स में चल रही है। अच्छा, उसमें क्या है, मर्द है या मर्द खातून है? मर्द खातून है। तंजीम साजी हो रही थी। PTI का झंडा भी बीच में उठाया हुआ उन्होंने। झंडा भी है, टोपी भी है। देखिए, सर्दियां हैं, सर्दियां में रैलियां निकालोगे तो ये वारदातें तो होंगी। और चूंकि पुलिस हमेशा जब दहशत करती थी या कानून हाथ में लेती थी तो लोगों के पास एक जरिया होता था कि इंसाफ के कठेरे में इनको खड़ा कर। अदालतों का डर अभी तो नहीं है, तो लिहाजा जो इनकी मर्जी होती है वही वो करते हैं। बहुत अफसोस की बात है, ख़वातीन पे रात के अंधेरे में लाठी चार्ज करना, गाड़ियां तोड़ना, क्या कसूर है? एक तो मुलाकात नहीं दे रहे हैं, दूसरा टोकन एहतजाज करते हैं, इस पे भी आपको तकलीफ होती है, फिर आप तशद्दुद करते हैं। बहरहाल कोई निकम्मे या कोई इंतहाई अहमक लोग हैं जो इनको ये मशवरा देते हैं कि ये हरकतें करें। इससे तो मज़ीद जो है सियाकारियों का रिकॉर्ड जो है बढ़ रहा है और इससे हुकूमत की बदनामी होती है और इंटरनेशनल कम्युनिटी में रियासत की बदनामी होती है। क्या कहेंगे कि यहाँ पे जब वो बच्चे कुरान पढ़ते हैं तभी भी तशद्दुद कर दिया जाता है? कुरान का भी लिहाज अब तो ख़त्म हो गया है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में। यही मैंने जिक्र किया ना, इसमें तमाम वाक़यात के हवाले से मैंने ये बात की। तो मरवा साहब, ऐसा नहीं हो सकता कि ठीक है उन्होंने आए, वर्कर भी आए, अलीमा आपा भी बैठी वहाँ पे, कोई टाइम के बाद उनका ये हक नहीं है कि वो चीज़ ख़त्म करके वापस चली जाए, ना कि वर्करों के ऊपर भी तशद्दुद, उनकी गिरफ्तारियाँ करानियाँ, फिर वो गिरफ्तार होकर चला जाना। देखिए, मुसलसल कोई 8 माह से ये रवैया हो रहा है और इनकी ये सारी कोशिशों को ज़बरदस्ती या जबर के बलबूते पे नाकाम बना देते हैं। तो लिहाजा इसका कोई प्लान भी होना चाहिए ना, इसका कोई मुतबादिल PTI को सोचना चाहिए, इस हवाले से कोई मुस्तकिल बुक हड़ताल करें, इस हवाले से एहतजाज करें हाई कोर्ट के सामने, सुप्रीम कोर्ट के सामने कि ये बुनियादी इंसानी हकूक़ पामाल हो रहे हैं, मुलाकात करने नहीं दी जा रही है। और जो कंटेम्प्ट के मैटर वहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर किए गए और जो नहीं लग रहे हैं, तो लिहाजा क्रिमिनल साइड पे सुप्रीम कोर्ट जो है जाना चाहिए। ये इंसाफ तक रसाई में रुकावट का बाइस बन रहे हैं और मेरा ख्याल है कि अभी भी थोड़ी बहुत लीगल रेमेडीज हैं जिनको अवेल किया जाना चाहिए। मरवा साहब, मार्च करीब आता जा रहा है, आपकी स्टेटमेंट पे कारकुन देखिए, चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा का प्रोफाइल अब हुआ है और यही हमारे साथ होता था। 9 मई के बाद हम एक कन्वेंशन करते थे, फिर हमें लगी होती थी कि जल्दी दूसरा कन्वेंशन कर लें, क्योंकि अवामी रिस्पांस भी था और इसमें जो है कामयाबियाँ भी मिल रही थी और लोगों की जो है यानी सताइश। अब मुझे ये लग रहा है कि कराची के मारके के बाद सुहेल अफरीदी साहब जो हैं अब मज़ीद मारके के लिए इनकरेज हो गए हैं, तो लिहाजा अब मेरी उम्मीद पैदा हुई है कि शायद मार्च से पहले सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो ज़रूर कुछ कर दिखाएंगे। लोग ये भी कह रहे हैं कि सुहेल अफरीदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शेर अफजल बरवत के मुतबादिल मिले। लोग साथ ये भी कह रहे हैं कि अगर इमरान खान के 2 खिलाड़ी मैदान में आ जाएं, शेर अफजल बरवत और सुहेल अफरीदी, तो फिर पाकिस्तान का चप्पा जो है वो बाहर निकलेगा और खान रिहा हो जाएगा। देखिए, मैं जब निकला था न मैं उस वक़्त एमएनए था, ना उस वक़्त हुकूमत ही थी, और वो दौर आप सबको याद है। हाँ, मैं वज़ीर आला नहीं था कि मुझे कोई स्टेट प्रोटेक्शन या सिक्योरिटी या प्रोटोकॉल मिला होता। मैंने अपने तई, लेकिन खान की वजह से लोग मेरे साथ निकले। ये PTI वाले फिर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि देखिए सुहेल अफरीदी साहब के साथ लोग निकले और मरवा साहब कहते थे मेरे साथ निकले थे, मेरे लिए निकले थे। भाई मैं तो कैद नहीं था ना, मैं तो उन तमाम कैदियों का केस लड़ रहा था जो उस वक़्त नज़रबंद थे या इंसानी बुनियादी हकूक़ जो पामाल हो रहे थे। तो लिहाजा
ابھی سہیل افریدی صاحب کے لیے میری نیک تمنائیں اور دعائیں ہیں، اور میرا خیال ہے کہ مارچ سے پہلے وہ کچھ کر کے دکھائیں گے۔ پاسبلٹی ہے کہ سہیل افریدی اور شیر افضل مروت ایک کنٹینر پہ ہمیں بڑے جلدی دیکھ سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ان بیان بازیوں نے ہمیں بہت دور کر دیا ہے، اور کبھی میں یہ ورکر کی خواہش ہے سر۔ میں ورکر کی خواہشوں کا احترام کرتا ہوں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، دیکھیں ابھی تک آپ یہ سوچیں نا کہ نکالنے کی کوئی وجہ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی، لیکن پہلے جو 2 دفعہ نکالا تھا ورکر کے پریشر پہ مجھے دوبارہ لے لیتے تھے، تو اس طرح اس دفعہ انہوں نے یہ کیا کہ ورکر اور مجھے ڈسکنیکٹ کرنے کے لیے سوشل میڈیا کو پیچھے لگا دیا، تو لازماً اپنے دفاع میں نے بھی جوابی بیانات دینے شروع کیے۔ تو یوں ان کا خیال یہ تھا کہ اس سے دائمی طور پر اس پہ کاٹ لگ جائے گی، لیکن جو لاکھوں لوگ میرے ساتھ 9 کے بعد نکلے تھے ان کا اور ہمارا تعلق اب اس طرح ہے کہ ہم نے اکٹھے صعوبتیں اور تکالیف کی ہوئی ہے۔ نہیں ہو آپ کے سوال کے جواب میں یہی کہوں گا کہ یہ ممکن ہے، کوئی چیز سیاست میں ناممکن نہیں ہوتی ہے، لیکن جو میرا موقف تھا اور میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ ساری دنیا اگر ایک سائڈ پہ ہو جائے اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ میں اصولی طور پہ درست ہوں تو لہذا میں تنہائی بہتر تھا اور ہوں۔ ہاں البتہ جو زیادتیاں ہوئی ہیں، جو بار بار بے توقیریاں کی ہیں، اس کا ازالہ تو ہونا چاہیے۔ یہ تو نہیں ہے کہ جب آپ کو ضرورت پڑی تو آ جائیں اور پھر جناب ڈسٹ بن میں پھینک دیں۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ازالے میں کیا کیا چاہتے ہیں کہ یہ ہو؟ کچھ نہیں چاہتا ہوں، صرف اس کا اعتراف ہو کہ کیوں میرے ساتھ اس طرح کیا۔ باقی میں کوئی عہدے تو نہیں چاہتا ہوں، کوئی مناصب نہیں چاہتا ہوں، اور پھر آپ تصور تو کریں کہ اگر میں کم بیک کرتا ہوں اور خان کی اجازت سے کرتا ہوں تو پارٹی کو کتنا ولولہ اور جوش اور امید ملے گی، اور کتنے لوگ جذباتی ہوں گے، کتنی اسٹرینتھ ملے گی۔ تو لہٰذا دیکھیں یہ سوشل میڈیا ایک ساتھ سے میر جعفر میر صادق کہہ رہی ہے، گالم گلوچ کہہ رہی ہے، اور کون سی میڈیا ہے؟ پی ٹی آئی کی میڈیا ہے۔ ان لوگوں کے ساتھ میں نے کیا برا کیا ہے؟ پارٹی کے لیے خدمت انجام دی، اب جب خدمات ضرورت نہیں ہے تو پھر چھوڑ تو دیں۔ یہ گالم گلوچ ضروری تھا، تو لہٰذا یہ گلہ کرنا کہ فلاں کو جواب دیا، فلاں کو جواب دیا، یہ میں وکیل ہوں، میں دوسرے کی عزت احترام کا تحفظ کرتا ہوں، پھر اگر مجھ پہ اٹیک یا ایزالٹ ہوتے ہیں تو میں خاموش تو نہیں رہ سکتا ہوں۔ خان صاحب یہ بتائیے گا کہ مارچ میں آپ نے کہا کہ آپ ایکٹیو ہوں گے، اگر اس سے پہلے معاملات نہیں بنتے، آپ نے پیشنٹ کو یہ بھی کی کہ اس سے پہلے بھی معاملات بن سکتے ہیں، اگر مارچ تک معاملات جاتے ہیں تو کیا آپ مذاکرات کی صورت میں خان صاحب کے حوالے سے کوئی بات کریں گے، یا کوئی مارچ ہوگا ملک